सिस्टर जी, आपने देखा गुज़श्ता दिनों एक के बाद दीगरे 2 वीडियोज़ आई सीमा की इंटरव्यूज़ की, जिसमें उन्होंने एक मर्तबा फिर इतने झूठ बोले हैं कि क्या बताया जाए। उसने अपने ब्लोच कल्चर के हवाले से क्या-क्या बोला, अपने माँ-बाप के लिए क्या-क्या बोला, हैदर भाई के लिए क्या-क्या बोला। ये जिस तरीके से वहाँ पे झूठ और दावे कर रही थी, एक तो उसका रोना-धोना वो मगरमच्छ के आँसू हैं, और साथ जो इंटरव्यू से कर रहे थे, वो भी उसके साथ मिले हुए थे, प्लांटेड इंटरव्यू था। ये तो करती ही प्लांटेड इंटरव्यू है। तो इसका ये कह रही थी कि मैंने कभी भी, मतलब जब 14-15 साल की उम्र में थी या शादी से पहले, मैं मोबाइल यूज़ नहीं करती थी। मैं दावे के साथ कह रहा हूँ, और आप इंटरव्यू भी देखेंगे, वो चशमदीद, वो इसका जानने वाला जो सीमा ने उस आदमी को भी ट्रैप करने की कोशिश की, उससे एक्सक्लूसिव मेरी बात है, उसने खुद राब्ता किया कि तनवीर भाई, मैंने इंटरव्यू देखा है सीमा का, मैं इसको जानता हूँ, मैं इसका गाँव का रहने वाला हूँ, गाँव के आस-पास का रहने वाला है। तो ये क्या करती थी? ये मैं आपको बता दूँ कि बालिग होने से पहले मोबाइल का इस्तेमाल किया करती थी। ये थ्रू आउट हैदर भाई से शादी जब की, उससे पहले ये अपने गलत किस्म के कामों में मुलव्विस थी। मतलब इसने शुरू किया हुआ था। ये इसका तरीका वारदात क्या था? इसका तरीका वारदात ये था कि वहाँ पे जो लोग, जो लड़के थोड़े से मतलब जान पहचान वाले होते थे, या वो थोड़े से पैसे वाले होते थे, तो ये किसी ना किसी तरीके से उनका नंबर हासिल कर लेती। जब इसके पास नंबर आते, ये फिर उनको मैसेज या ऐसे मिस कॉल दिया करती थी। वापसी पे अगर कोई रिस्पॉन्स आता था, तो उनको कहती थी कि ये गलती हो गई मेरी। उस बंदे ने हल्फन मुझे कहा है कि उसने कहा कि मुझे भी इसने मैसेज किया था। और जो बंदा जो चशमदीद है, जो इसको आप कह सकती हैं कि जानने वाला है, वो आएगा, सीमा इसको पहचान लेगी कि ये हमारे गांव का है। तो ये वहां लड़कों को मैसेज करती थी, उनसे राब्ता करती थी, और जो इसके उसमें आ जाते थे, फिर उनसे दोस्ती, यारी, इश्क, मोहब्बत, प्यार की बातें करती थी। उनसे आहवाल, उनका बैकग्राउंड जब जान जाती थी कि ये मतलब पैसे वाले हैं, फिर उनसे मुलाकात करने का टाइम लेती थी कि कब मुलाकात कर रहे हैं। ठीक है। फिर उनसे पैसा लूटना, मोबाइल लेना। उस वक्त जब ये हैदर भाई से शादी करने से पहले, मतलब उस दौर में जो अच्छे मोबाइल हुआ करते थे, ये बंदा कह रहा है, दावे से कह रहा है कि हर हफ्ते इसका नया मोबाइल हुआ करता था। और वहां के मकामी लोग जो मतलब ब्लोच कल्चर से जो रिलेटेड थे, जो इसकी फैमिली का हिस्सा थे, या वहां जो भी बलोच एक कम्युनिटी रहती है, वो आते थे इनके घर शिकवा शिकायत लेके। इनके जो सरबराह या सरपरस्त हुआ करते थे, उनको शिकवा करते थे कि हमने आपकी बेटी को वहां देखा, वहां उस जगह पे देखा, फलां शहर में देखा। तो ये इतनी आजाद ख्याल थी, ये किस तरीके से यहाँ पे झूठ बोल रही है कि वहां पे ऐसा होता है, वैसा होता है। तो ये देखिए, एक जगह पे तो ये खुद कह रही है कि मैं बाहर जाया करती थी, मैं लकड़ियां चुना करती थी, और रीमा घर के काम संभालती थी, जो इसकी बहन है, मैं बाहर के काम संभालती थी। तो एक तरह से ये खुद अपने आप को एक्सपोज कर रही है, अपने आप को अगर एक्सपोज। पहले यही बताया था कि जैसे के ये बताया था यही हुई थी, जी जी, उसने भी बिल्कुल आपको बताया, उसने बिल्कुल ठीक बताया है। बिल्कुल बिल्कुल। सिस्टर, वो बंदा आएगा, उसने दावा किया है कि तनवीर भाई, मैं सारी चीजें बताना चाहता हूँ, इसका एक एक झूठ मैं बेनकाब करूंगा। ये हैदर भाई को भी इसने ट्रैप किया था। हैदर भाई को भी पता नहीं, वो बेचारा एक मस्कीन गरीब इसके हत्थे कैसे चढ़ा, किस तरीके से उसका नंबर हासिल किया। ये मेहर थी, किसी ना किसी तरीके से डायरेक्टली इनडायरेक्टली, जो वहां के लड़के थे, मतलब पैसे वाले या इस तरह के, या जो लड़कियों को पैसा खर्च करते थे या इस तरह के ना, ये उनको कैप्चर करती थी, उनका नंबर हासिल करके। जी। तो फिर उनके साथ यही जो आजकल चल रहा है, यही करती थी। ये बदनाम जमाना एक गलत किस्म की, अब वो मैं नाम नहीं देना चाहता। हमारे सारे नाजरीन जानते हैं कि ये किस किस्म की खातून है। ऐसी खातून को क्या बोला जाता है? ये खातून के नाम पे धब्बा है। ये मैं आप लोगों से, आपके चैनल की तवज्जो से जो नाजरीन किराम देख रहे हैं, हम उनसे बार बार कह रहे हैं कि आप आवाज उठाएं। क्यों एजेंसियां खामोश हैं? जब रिपोर्ट सब कुछ कंप्लीट हो चुका है, तो क्यों फैसला नहीं आ रहा?
ایک ایسی کرمنل میرا یہی ہے آپ سے کہ جب ہر چیز تفتیش مکمل کر چکی ہیں اور رپورٹس وغیرہ بھی، تو کیا وہ یہ سیما بالکل ہونا چاہیے؟ سسٹر جی، یہی تو ہم لوگ چیخ چلا رہے ہیں کہ اس کو کیوں نہیں گرفتار کیا جا رہا. اس کو اگر آزاد چھوڑنا ہے نا تو وہاں پہ جیل بنی ہوئی ہیں، وہاں پہ کچھ وہ ایسا سسٹم ہوگا، وہاں پہ رہے. اس کو آزادی دی ہوئی ہے. کون ایسی کرمنل ایک خاتون ہو جس نے 3-4 دیشوں کے قوانین توڑے ہو، وہ گھر بھی بنا رہی ہو، گھر کے اندر ہو، وہ عشق مشوقی کے گانے بھی، ریلز بھی بنا رہی ہو، یوٹیوب بھی چلا رہی ہوں اپنا، اور بھیک بھی مانگ رہی ہوں. جس دیش کے قوانین توڑے، جس جس دیش کے قوانین توڑے، اس دیش میں بیٹھ کے ان دیش واسیوں سے بھیک مانگ رہی ہے. کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے؟ اور وہ ان کے جو دیش واسی ہیں ان کی ہیلپ کر رہے ہیں. خدا را جاگیں، آپ آواز اٹھائیں کہ جلد از جلد اس کو اریسٹ کر کے جیل کسٹڈی میں ڈالا جائے یا لات مار کے پاکستان بھیجا جائے. یہ بہت غلط ہے. روشن عظیم صاحب نے بار بار بولا ہے کہ اس کو کسی بین الاقوامی سازش کے تحت، ایجنڈے کے تحت استعمال کیا جائے گا. اور ہم لوگ اگر اس طریقے سے ڈیلے ہو رہا ہے، دیری ہو رہی ہے، تاخیر ہو رہی ہے، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کے پیچھے کون سے عناصر ہو سکتے ہیں. الیکشن قریب ہیں، کیا اس کو الیکشن کے لیے، چناؤ کے لیے استعمال کیا جائے گا؟ یہ پھر اشارے تو وہیں جا رہے ہیں نا. جی، ہمیں جو اپڈیٹس ملتی ہیں ان کے مطابق یہ ہے کہ اس کو ہر چیز مکمل ہو چکی ہے، اس کو جلد از جلد بھیج دیا جائے گا. اور پھر کچھ ایسی خبریں آتی ہیں کہ جہاں رپورٹس بھیجی گئی ہیں گृہ منترالیہ یا ایسے متعلقہ اداروں کو، حکومتی اداروں کو بھیجی گئی، تو حکومتی اداروں نے ایک مرتبہ پھر ان کو بولا ہے، جانچ ایجنسیوں کو، کہ آپ دوبارہ ان کی تحقیقات کریں، دوبارہ تحقیقات کریں. تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ یہ کیس پھر مزید ڈیلے ہو جائے گا، دیری کا شکار ہو جائے گا. ہم چاہتے ہیں کہ اس کو جلد از جلد، ہم اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتے ہیں. واگا بارڈر، اٹاری بارڈر جاتے ہوئے پوری دنیا دیکھنا چاہتی ہے. اور پھر ہم لوگ لاہور والی سائڈ پہ وہاں جا کے بچوں کا تو استقبال کریں گے. اس کا استقبال جو ہے، ویلکم جو ہے، وہ ہم لوگ دکھائیں گے کہ اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے؟ ایسا ہم اپنے ناظرین کرام کو بار بار بول رہے ہیں کہ آپ جتنا بھی ہو سکتے ہیں آپ آواز اٹھائیں، ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں، ہمارا حق اور سچ کا ساتھ دیں. یہ غلط ہو رہا ہے، بہت زیادہ غلط ہو رہا ہے. کچھ بھی ہو سکتا ہے، بار بار کہہ رہے ہیں کچھ بھی ہو سکتا ہے. جب دیر ہو جائے گی، جب کچھ ہو جائے گا، جب کوئی بڑا ہو جائے گا، پھر کیا فائدہ؟ ہم بار بار ہم بول رہے ہیں نا، ہماری پاکستانی خاتون ہے، یہاں بھی اس نے وارداتیں کی، گھر اجاڑے، چوری کی، اور وہاں بھی وہی کرے گی. اوکے، تو ملتے ہیں نیکسٹ ویک. ٹل دین، بائے بائے، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ. اللہ حافظ.